बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। काका खैर एजुकेशन हब में आप सबको खुशामदीद। अच्छा दोस्तों, आज हम ये व्लॉग बना रहे हैं। बहुत सारे दोस्तों ने पूछा है कि किस तरीके से जो हम NOC बना सकते हैं और इसका रिक्वायरमेंट क्या है, तरीक़ाकार क्या है। तो इस पर जो है हम थोड़ा सा बात करते हैं कि किस तरीके से हम डायरेक्टर ऑफ नर्सिंग कोई भी सूबा है वहाँ पर हम जाके NOC किस तरह बना सकते हैं। इस पर हम बात करते हैं कि जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है आपको जो है यहाँ पर बैक साइड पे नज़र भी आ रहा होगा। नंबर फर्स्ट इसमें जो है दो ऑप्शन है, एक है हमारे पास A और दूसरा है B। लेकिन इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल में नए हो अब्बास का खैर एजुकेशन हब में, तो आप जो है ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर आपको चलती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। फर्स्ट लिखा है कि सर्टिफिकेट फ्राम क्लास 1 ऑफिसर। क्लास 1 ऑफिसर आपको पता है 17-16 स्केल का जो भी ऑफिसर है वहाँ से जो है आपने एक या जो आपके इदारे में है जहाँ पर आप काम करते हैं, प्राइवेट हो, सेमी प्राइवेट हो या जो है आपके पास गवर्नमेंट हो, तो वहाँ से आपने जो है एक सर्टिफिकेट लेना है। और सर्टिफिकेट में यही लिखा होगा कि यहाँ पर सर्व करते हैं, इस ऑर्गेनाइजेशन में ये काम करते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है उसमें लिखा हो, ठीक है। और वो ये क्लेम करे कि ये स्टाफ की कौन सी कैटेगरी पर है, मतलब अलग अलग स्टाफ होते हैं। आपके पास जो है जो बेड साइड स्टाफ होते हैं, इसके बाद सुपरवाइजर्स होते हैं, इंस्ट्रक्टर्स होते हैं, तो इस हिसाब से जो है वो फिर ये इस सर्टिफिकेट में लिख देगा। जो भी है उसमें डॉक्यूमेंट्स है, डॉक्यूमेंट्स में आप लोगों को बताता चलूँ। नंबर 1, आपके NIC का कार्ड जो है ना, NIC कार्ड की फ़ोटोकॉपी होनी चाहिए। दूसरे बाद अगर आप मतलब ऑलरेडी NOC जो बनती है वो बाहर लोगों के लिए बनती है, तो उसके बाद जो है उसका पासपोर्ट होने चाहिए। पासपोर्ट के बाद जो है आपका जो मैट्रिक सर्टिफिकेट है वो होनी चाहिए। लेकिन जो मैट्रिक सर्टिफिकेट है ये आपके बोर्ड से, जहाँ से आपने मैट्रिक किया है, तो वहाँ से सर्टिफाइड होनी चाहिए। इसके बाद जो भी डिग्री और डिप्लोमा हो, अगर आप डिप्लोमा होल्डर हैं तो आपका डिप्लोमा, और अगर आपकी डिग्री है तो आपका डिग्री जो है वो वेरीफाइड होना चाहिए। ये जो है आपके ऑलरेडी बोर्ड से भी वेरीफाइड होनी चाहिए और हायर एजुकेशन कमीशन से भी ये वेरीफाइड होना चाहिए, ठीक है। और इसके बाद जो है जनरल पाकिस्तान नर्सिंग कौंसिल रजिस्ट्रेशन, जो पाकिस्तान नर्सिंग कौंसिल का रजिस्ट्रेशन है वो होनी चाहिए। तो वो तकरीबन लिखा है कि 3 कॉपीज़ जो है वो होनी चाहिए, बाकी सबकी एक फ़ोटोकॉपी होनी चाहिए और इसकी जो है 3 फ़ोटोकॉपीज़ होनी चाहिए। इसके बाद जो है NOC रिक्वायर्ड होंगे उसी इंस्टीट्यूट से जिस इंस्टीट्यूट ने आपने जो है ये डिप्लोमा और डिग्री किया है। तो वो आपको एक कवर लेटर टाइप का एक NOC बना के देंगे कि हाँ ये हमारे पास था, इसका रोल नंबर ये है और इसने ये डिग्री इसी ईयर में किया है, तो वो आपके पास वो होनी चाहिए। लिखा है कि नो ड्यू नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। कोई ड्यू या कोई ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो है इसमें ये लिखा हुआ हो कि यार इसके हमारी ऊपर जो है इस स्टूडेंट के ऊपर हमारा कोई ड्यू नहीं है, ना जो है हमारे इसके ऊपर कोई ऑब्जेक्शन है, ठीक है। तो ये मतलब नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी साथ होनी चाहिए। NOC फ्रॉम प्रेजेंट एम्प्लॉयर, जिस ऑर्गेनाइजेशन में भी आप काम करना चाह रहे हो, जहाँ पर आप चाहते हो और उन्होंने आपसे NOC मांगा है, तो उसका आपके पास क्या होनी चाहिए, एक NOC होनी चाहिए कि हमारे पास काम करते हैं और इस तरह। तो ये भी, और साथ में जिस ऑर्गेनाइजेशन में ऑलरेडी आप लोगों ने काम किया है मतलब आपका जो एक्सपीरियंस है, तो उस एम्प्लॉयर से भी जो है आप नो ऑब्जेक्शन और नो ड्यू सर्टिफिकेट लेंगे। अच्छा, डायरेक्टर जनरल नर्सिंग जो है वो आपको जो है एक NOC देंगे। इसके बाद जो है अपॉइंटमेंट लेटर, जिस इदारे में आप जा रहे हैं वो आपको एक अपॉइंटमेंट लेटर देंगे, तो अपॉइंटमेंट लेटर भी जो है उसका फोटोकॉपी साथ होनी चाहिए। इसके बाद लिखा है कि लेटर फ्रॉम रिक्रूटिंग एजेंसी विद रिसेंट फोटोग्राफ पोस्ट एंड डेली एंड स्टैम्प बाय द एजेंसी। जिस एजेंसी के थ्रू जो आप ये काम कर रहे हैं, तो उस का एक रिकॉर्डिंग एजेंसी एक लेटर्स होता है, वो लेटर आपको दे देंगे। इसके बाद जो है 3 पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ होनी चाहिए, आपके पास 3 तस्वीरें पासपोर्ट साइज़ की होनी चाहिए। और आप जो है डायरेक्टर ऑफ नर्सिंग, जिस सूबे के डायरेक्टर से आप NOC बनाना चाह रहे हो, KPK पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, तो उसके नाम से डायरेक्टर, डायरेक्टरेट ऑफ नर्सिंग
سندھ سے بنا رہے ہیں تو سندھ لکھیں گے، سندھ کراچی لکھیں گے. اگر آپ کے پی کے سے بنا رہے ہو تو کے پی کے پشاور لکھیں گے. اس طریقے سے جو ہے آپ نے ایک پے آرڈر بنانی ہے. پے آرڈر کا اگر میں آپ کو بتاؤں تو چارجز آئی تھنک 3000 ہے، لیکن یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ چینج ہوتے جا رہے ہیں. تو جس ٹائم آپ بنانا چاہ رہے ہو ایک مرتبہ آپ کنفرم کر لیں کہ یار NOC چارجز کتنے ہیں. آپشن سی پہ ہم آتے ہیں. تو ان کیس آف ہائی ایئر ڈائی اباؤٹ a copy of admission certificate and a copy of certificate, some background recommended for classified specialized and special requirement. اسپیشل جو ریکوائرمنٹ وغیرہ اگر کوئی وہاں پر ہے تو اس کے لیے کوئی سرٹیفکیٹ وغیرہ اس کی نیڈ نہیں ہے، لیکن جو مین دوسرا آپشن ہے وہ ساری چیزیں آپ کے لیے ہونی چاہیے. اچھا، ان کیس آف جوائننگ ہسبینڈ اور کافی اپنے کا نامہ اینڈ سرٹیفکیٹ فرام ہیز امپلائر. اگر آپ اس طرح جا رہے ہو اور وہاں پر آپ کا ہسبینڈ پہلے سے کام کرتے ہیں یا آپ کا بیوی پہلے سے کام کرتے ہیں تو آپ کے پاس نکاح نامہ ہونی چاہیے، اور وہ جو وہاں پر کام کرتے ہیں تو اس امپلائر کا جو اپوائنٹمنٹ لیٹر ہے یا جو بھی NOC وغیرہ ہے تو وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے کہ ہاں میرا ایک ہسبینڈ ہے، یا اگر آپ وائف ہے تو میرا جو ہے فار ایگزامپل وائف میرا وہاں پر ہے، میں وہاں پر جانا چاہ رہا ہوں تو اس کا نکاح نامہ آپ کے پاس ہونی چاہیے. اور ساتھ میں جس امپلائر یعنی جس انسٹیٹیوٹ میں یا جس آرگنائزیشن میں وہ کام کرتے ہیں تو اس کا جو ہے آپ کے پاس اپوائنٹمنٹ لیٹر یا کوئی پروف ہونی چاہیے. ان کیس ہی آر شی ابو 40 ایئرس آف ایج سرٹیفکیٹ آف پروف دس. اگر وہ 48 ایئرس سے ابو ہے تو اس کے بعد جو ہے پھر آپ کو ایک پروف سرٹیفکیٹ ہونی چاہیے کہ ہاں یہ جو ہے میرا ہسبینڈ ہے یا میرے وائف ہے. ٹھیک ہے، تو اس حساب سے یہاں کچھ چیز نوٹس میں لکھا ہے. وہ کہتے ہیں کہ انکمپلیٹ اپلیکیشن ول ناٹ بی ایکسیپٹیبل. وہ ظاہر سی بات ہے، جو آپ کے اس سے جو ہے یہ ریکوائرمنٹ مانگے ہیں تو سارے ریکوائرمنٹ آپ فلفل کریں گے، اس کے بعد جو ہے آپ NOC کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اگر یہ انکمپلیٹ رہا تو کیا ہوگا کہ آپ کا جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں ہوگا. NOC ول بی ایشو ٹو دا اپلیکینٹ بائی دا سیشن MO نیشنل ہیلتھ سروسز. نیشنل ہیلتھ سروسز جو ہے وہ آپ کو دیں گے. ریگولیٹری اینڈ کنڈیشن اسلام آباد آفٹر 15 days آف ویریفیکیشن بائی دا پاکستان نرسنگ کونسل. وہ یہ کہ آپ نے چیزیں جمع کیا، ساری چیزیں ڈن ہو گئے تو آپ تو NOC جمع کریں گے، لیکن NOC جو ہے NOC آپ کو جو ملیں گے وہ آپ کو ملیں گے نیشنل ہیلتھ سروسز ریگولیشن اینڈ کوآرڈینیشن اسلام آباد. اسلام آباد سے جو آپ کو ملیں گے یہ تقریباً 15 days میں مل جاتے ہیں. اور کیونکہ آپ کا پاکستان نرسنگ کونسل سے ویریفیکیشن ہوتا ہے، جس امپلائر میں آپ نے کام کیا ہے وہاں سے ویریفیکیشن ہوتے ہیں، باقی پاسپورٹس اور یہ سارے ویریفیکیشن میں ٹائم لگتی ہے. تو یہ سب کچھ کمپلیٹ کر کے اس کے بعد جو ہے نیشنل ہیلتھ سروسز ریگولیٹری اینڈ جو آپ کے پاس کوآرڈینیشن اتھارٹی ہے وہ آپ کو جو ہے NOC جاری کر دیں گے، اور 15 days بعد جو ہے آپ NOC لے سکتے ہیں. تو اگر آپ باہر جانا چاہ رہے ہو یا اس طرح کوئی پروگرام ہے یا NOC بنانا چاہے تو کم از کم آپ اپنے ساتھ بیک اپ میں تقریباً 20 days رکھیں. 20 days کے اندر ہو جائیں گے، کیونکہ 4-5 دن تو آپ کے یہ سارے ریکوائرمنٹ اور ڈاکیومنٹس کو جمع کرنے میں لگتے ہیں. اس کے بعد جو ہے پھر جا کے آپ NOC کے لیے اپلائی کرتے ہیں، اور NOC والے بھی جو ہیں آپ سے تقریباً 15-20 دن جو ہے وہ لے لیتے ہیں. تو تقریباً میں تو سمجھتا ہوں 20 دن، لیکن زیادہ سے زیادہ آپ کے پاس کم از کم 1 منتھ ہو تو 1 منتھ پہلے آپ جو ہے اپلائی کریں، تاکہ پھر آپ کو باہر جانے میں یا NOC جمع کرنے میں کوئی دشواری نہ ہو. امید رہی آپ لوگوں کو یہ ولاگ پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ ملیں گے نئے ولاگ میں. جہاں بھی رہیں خوش رہیں، آباد رہیں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، اور اس طرح بہت یوزفل چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کے آئیں گے اسی چینل میں. تو اگر آپ چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کرتے ضرور چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.